हालेलुया। अपने पड़ोसी से कहिएगा जीसस लव्स यू। और पड़ोसी बदल के तो पंजाबी च कहा में यीशु तेनू प्यार करता है। कहिएगा जोर से आमीन। आप ईमान रखते हैं यीशु आपसे प्यार करता है? आमीन। वक्त था कि बहुत खूबसूरत प्रस्तुति कर रही थी क्वायर और हम सब के मिलकर। आइए अब खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं मेरे साथ। मैं याद नामा में चलिएगा। जितने लोग बाइबल लेकर आए हैं वो 12वां बाब खोल लीजिएगा, और जिन लोगों के पास बाइबल नहीं है वो गौर से सुनिएगा कि जो कलाम का हिस्सा खुदा आज हमारे दरमियान लेकर आया। मैं पादरी फैसल माइकल का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और उन्हीं से गुजारिश करूंगा कि एक माइक दे दिया जाए पादरी साहब को कि वो हवाला पढ़ने में जो है वो रहनुमाई कर दीजिए। ईमान 12वां बाब है और उसकी पहली आयत से, चूंकि आप जानते हैं कि इन दिनों पाकिस्तान की कलीसिया किन किन हालातों में से गुजर रही है, आज़ारसानियों और मुश्किलों और मुसीबतों का सामना करते हुए भी ये इस बात की दलील है कि इन तमाम हालात में आप खुदावंद के घर आए और बड़ी तादाद में आए हैं। ये बात का सबूत है कि आप खुदा से प्यार करते हैं। आमीन। आइए बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे कि जब आज़ारसानियां शुरू हुई हैं तो इब्तिदाई कलीसिया क्या किया करती थी, कैसे 2000 साल पहले से जब लोगों पर आज़ारसानी आई तो वहां से खुदा का कलाम चलता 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 पाकिस्तान के खित्ते में दाखिल हुआ और किस तरह हम तमाम तक पहुंचा और हमने मसीह की निजात में दाखिला पाया, यीशु को अपना मुनज्जिम खुदावंद तस्लीम करके हमेशा की जिंदगी में दाखिल हुआ। आमीन। अब देखते हैं ईमान की किताब 12वें बाब में कि यहाँ पर एक स्टोरी देखते हैं। जी पादरी साहब तैयार है? यस जी। पहली आयत से पढ़ना शुरू कीजिएगा मेरे साथ। खुदा के कलाम में लिखा है जी। करीबन उसी वक्त जी हेरोदिस बादशाह ने सताने के लिए कलीसिया में से बाहर पर हाथ डाला। जब यीशु मसीह आसमान पर चले जाते हैं और रसूलों को कहते हैं कि तब तक ठहरे रहना जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास यानी रूहे हक ना मिल जाए, तुम बाहर जाकर मुनादी ना करना। और जैसे ही उनको रूहे हक मिलता है पेंतिकोस्त के दिन और वो रूह से भरे हुए जाते हैं और पतरस रसूल खड़े होकर वो अपना पहला खुतबा रूहे हक की मदद से बयान करते हैं तो हजारों हजार की तादाद में लोग यीशु मसीह को कबूल करते हैं। और सबसे बड़ा बपतिस्मा भी वजूद में आता है जो 3000 से भी ज्यादा लोगों ने लिया है। और वो यीशु मसीह की मुनादी करते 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 उस खित्ते में जब फैलने लगे तो शुरू ही से इब्लीस जो है वो खुदा यीशु को पसंद नहीं करता। मेरे साथ नहीं है कलीसिया यीशु को पसंद नहीं करता, ना तो उसके नाम को, ना उसके लोगों को और ना ही उसके काम को। इसीलिए वो करता क्या है, यीशु की मुनादी रोकने के लिए खुदावंद का कलाम ना फैले, इसलिए वो जिस जिस खित्ते में उसकी अथॉरिटीज होती है 106 बाब के मुताबिक कि वो वहां पर अपने वोकल्स भेजता है और वो वहां की टेरिटरीज में, वहां की सिटीज में, वहां के जिलों में जाकर इब्लीस लोगों का इस्तेमाल करके खुदा के लोगों को क्या पहुंचाता है, नुकसान पहुंचाता। और ईमान की किताब में भी एक वाकया ऐसा ही हुआ है कि इन्होंने पतरस रसूल को पकड़ने से पहले बहुत सारे लोगों को मारना शुरू किया, उन्हें सताना शुरू किया, उनके घरों को जलाना शुरू किया, उनको यहूदिया और तमाम उस इलाका में जहां पर यीशु की मुनादी बड़े जोर से हो रही थी वहां से उनको निकालना शुरू किया। और वहां की गवर्नमेंट भी उनके साथ जो है वो उनका साथ देने लगी। वहां के हुक्मरान भी जो है खुदावंद के लोगों को सताने में क्या उनके साथ खड़े हुए। बादशाह क्या लिखा कि हेरोदियास जो है उस वक्त का हाकिम था, उसने क्या किया, दोबारा से पढ़ेंगे। उस वक्त हेरोदिस बादशाह ने सताने के लिए उसने कलीसिया को सताने के लिए बाज पर हाथ डाला और यूहन्ना के भाई याकूब को तलवार से कत्ल किया। और यूहन्ना के भाई को किससे कत्ल किया, याकूब को तलवार से। एक मसीही को खुदावंद यीशु पर ईमान रखने वाले शख्स को कत्ल कर दिया और उसके बाद फिर क्या करने लगे जी,
जब देखा कि ये बात यहूदियों को पसंद आई, जब देखा कि ये बात किनको पसंद आई है, यानी ऐसे गिरोह को जो यीशु की पैदाइश से लेकर यीशु की मुनादी तक यीशु को पसंद नहीं करते थे, यीशु के मौजज़ात के भी खिलाफ थे, यीशु की कुदरत के भी खिलाफ थे, उसकी मुनादी के भी खिलाफ थे, और वो किसी न किसी तरीके से यीशु की मुनादी को रोकना चाहते थे। और उन्होंने किया क्या कि वहां के जो हुक्मरान थे उन्हें अपने साथ मिलाया ऐसी लॉबी ने, और उनको कहा कि मसीहों को सताना क्या कर दो, शुरू कर दो, इन्हें मारना शुरू कर दो। हुक्मनामे जारी किए, और आप साउल की बात जानते हो जो बाद में बालूस बना है, वो भी घर घर जाकर कलीसिया को क्या किया करता था, सताता था, मारता था, और बहुत सारे कलीसिया के लोगों को पकड़ने के लिए वो दमिश्क की इलाज से जाता हुआ और उनको नुकसान पहुंचाने जा रहा था, लेकिन यीशु ने उसकी जिंदगी को तब्दील किया है। यहाँ पर हम देखते हैं कि हेरोदियास जो है कुछ यहूदी टोले के साथ कुछ अन्य यहूद के ऐसे लोग जो फकीह फरीसी और सदूकी कहलाते हैं, जो यीशु की तालीम को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, जो सच्चाई की बर्दाश्त नहीं रखते थे, वो खुदा के लोगों के खिलाफ खड़े हुए। जल्दी से पढ़ेंगे क्या लिखा सर? जब देखा कि ये बात यहूदियों को पसंद आई, यीशु खुदा के लोगों को परेशान करना यहूदियों को पसंद आ रहा है कि हम इन्हें मारेंगे, हलाक करेंगे, सताएंगे, उनको अच्छा लग रहा है क्योंकि उनके अंदर जो है फरीसी का अंदर थी। फिर क्या लिखा सर? तो पतरस को भी गिरफ्तार कर लिया। पतरस को भी गिरफ्तार कर लिया। पतरस जो था उस वक्त का लीडर था। पतरस को खुदा यीशु मसीह ने कहा था कि मैं तुझ पर अपनी कलीसिया क्या करूंगा। अब उन्होंने जब पहले कलीसिया को सताना शुरू किया, and they were finding who was responsible for everything, वो देखने लगे कि कौन ऐसा शख्स है जो इस तहरीक को यीशु के बाद आगे लेकर जा रहा है, कौन इनका रहनुमा है, कौन इनका लीडर है, क्यों ना उसे पकड़ा जाए। और वो पतरस को ढूंढने लगे, और ढूंढते ढूंढते वो पतरस तक पहुंचते हैं। तो क्या लिखा सर? उन्होंने पतरस को भी गिरफ्तार, उन्होंने पतरस को क्या कर लिया? पकड़ कर कैद खाना में बंद कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। फिर और ये ईद फतीर के दिन थे, और यहूदियों की एक ईद थी जी, और उसको पकड़कर कैद किया। उसको पकड़कर कहां पर रखा जी? कैद किया, कैद कर लिया पतरस को कि ही वाज द लीडर। यही वो शख्स है, अगर इसे मार दिया जाएगा तो ये सारे तितर-बितर हो जाएंगे। लेकिन वो ये जानते नहीं थे कि अगर पतरस को भी पकड़ लेंगे, खुदावंद ने और भी कई पतरस रखे। हालेलुया। और पतरस को पकड़ा, अभी यीशु के निकाले बुला सकते हैं। ठीक है, पतरस को कैद खाना में रखा। फिर क्या हुआ? और निगरानी के लिए चार सिपाहियों के, ये बड़ी खास बात है। पतरस निहत्था, सॉरी भाई साहब, पतरस निहत्था है, कोई वेपन उसके पास। अब जब मैं चर्च में से अंदर आ रहा था तो मैं एक प्यारे भाई को देख रहा था जो ड्यूटी कर रहे थे। देयर वाज नो एनी वेपन। ये आज से नहीं बल्कि मसीहों का वतीरा है कि ये अपने सताने वालों के लिए दुआ करते हैं। हालेलुया। ये तब से रिवाइज चलती आ रही है। पतरस के पास कोई पिस्तौल, कोई गाने, कोई मशीनरी नहीं थी। उसका कसूर सिर्फ ये था कि वो यीशु पर ईमान ले आया था। उसका कसूर सिर्फ ये था कि वो खुदा यीशु मसीह के नाम की मुनादी करता था। उसका कसूर ये था कि वो हैकल में यहूदियों के सामने खड़ा होकर कहता था कि यहूदियों मेरी बात कान खोल के सुन लो, जिस यीशु को तुमने मसलूब किया है उसी को खुदा ने खुदावंद ने किया और मसीह ने किया। हालेलुया। मैं तो उसी की मुनादी करने से पड़ेगा। हालेलुया। अब कोई पतरस जिसको यूहन्ना के साथ पहले मारा गया हैकल में और उसे कहा गया कि यीशु का नाम लेकर मुनादी यहाँ पर ना करना, लेकिन वो ये कहने लगा कि क्या हम खुदा के आगे आदमियों की बात ज्यादा माने। उसने कहा हम तो जिंदगी की यही बात है, फिर हैकल में जाकर सताएंगे, चाहे हमें मारना है तो मार दो। उसे इस बात के लिए सजा दी गई। उसने उस वक्त जो गमलीएल था या उस वक्त की जो कांग्रीगेशन थी उनकी बात नहीं मानी। उसे कैद खाना में रखा गया और खास तौर पर सिपाही एक निहत्थे इंसान के ऊपर जिसके पास ना तो ऐसी फौज है, ना मिलिट्री है दुनिया की जैसी, ना उनके पास वेपन्स है कि वो किसी कौम को हलाक करने वाले या वो किसी नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ है, कुछ भी नहीं है। निहत्थे और उनके ऊपर सिक्योरिटी लगा
شروع کیا. پہلے اسے کہاں ڈالا ہے؟ کلیسیا میرے ساتھ رہے گا پلیز. کہاں پر ڈالا؟ قید خانہ کے بعد وہاں پر بہت سارے سپاہی تعینات کر دیے گئے ہیں. پھر کیا ہوا سر؟ اور نگہبانی کے لیے 4 سپاہیوں کے جی 4 پہروں میں رکھا. نگہبانی کے لیے کتنے سپاہیوں کو؟ 4 سپاہیوں کو کتنی شفٹ میں سر؟ 4 پہروں میں. 4 پہروں میں رکھ دیا. خداوند کا خادم جو کلام سنانے والا ہے, جو خداوند کی منادی کرنے والا ہے, لوگ اس سے ایسے ڈرے ہیں کہ پتہ نہیں وہ کون سا ٹیررسٹ ہے. اس کے اوپر انہوں نے 4 پہرے دار رکھے. ایک دستہ 6 گھنٹے کی ڈیوٹی کرتا. جیسے ہی وہ منتقل ہوتے ہیں دوسرا فائز ہو جاتا ہے. جیسے ہی دوسرا دستہ جاتا تیسرا آ جاتا ہے. جیسے ہی تیسرا دستہ ڈیوٹی کر کے جاتا چوتھا آ جاتا ہے. کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پترس سے تو بچ جائے. ان کو ڈر صرف ایک بات کا تھا کہ اگر پترس باہر نکل گیا تو اس نے وہی کام کرنا ہے جس کے لیے ہمیں سے منع کرتے ہیں, جس کے لیے ہمیں سے. اب 4 دستے اس قید خانہ کے ارد گرد لگائے گئے ہیں. پھر کیا ہوا سر؟ اس ارادہ سے کہ فسح کے بعد یہ ارادہ بھی کر لیا. میٹنگ کیبنٹ پہ بیٹھ چکی ہے. انہوں نے آپس میں بات کو گن لیا ہے کہ ہم پترس کو جیسے یہ عید فطیر ختم ہوگی ہم پترس کو کیا کریں گے؟ کلیسیا بتا کیا کریں گے؟ ہلاک کر دیں گے, مار دیں گے. پھر کیا ہوا سر؟ بات اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرے. جی بس قید خانہ میں تو پترس کی نگہبانی ہو رہی تھی جی مگر کلیسیا اس کے لیے بدل و جان. یہ بڑی خاص بات ہے بہنوں بھائیوں. بدل و جان خدا سے دعا کر رہی تھی. جی اب یہ رکیے گا سر. پترس قید خانہ میں ڈال دیا گیا ہے. اب اس سے پتہ نہیں ہے کہ عید فطیر کے بعد میں چھوٹنے والا بھی ہوں کہ نہیں. اور یہاں خاص بات کیا, پترس اپنے لیے دعا نہیں کر رہا. خدا کا کلام ہمیں نہیں سکھا رہا کہ پترس اپنے لیے دعا کر رہا. اب وہ قید خانہ میں سخت پہرے لگا دیے گئے ایک ایماندار کے اوپر. ایک مسیحی کو ایسے بند کر دیا گیا کہ نہ جانے اس نے کون سا ظلم کر دیا, نہ جانے وہ اس ملک پر قوم کے خلاف کون سا پلان کر رہا ہے. سیکیورٹی پر سیکیورٹی ایک نہتے انسان کے اوپر لگا دی گئی ہے. اس کا قصور صرف یہ تھا کہ وہ ایک ایماندار تھا. جب اس نے یسوع کا 3 بار انکار کیا تو جب روح حق پر اس نے بیٹھ لیا تو اس میں اتنی دلیری آ گئی. قوت کا لباس پہنتے ہی وہ تمام یہودیاں اور دوسری قوموں کے سامنے کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا تسی سمجھتے ہو یا نشے چلے ہم نشے میں نہیں, ابھی تو پہلی دن چلا ہے اسٹور نہیں کھلا. اتنی صبح کہاں سے ملتی ہے؟ وہ کہنے لگا ہم اس روح کے نشہ میں جنوں تسی نہیں جانتے. یہ وہ نشہ ہے جو ہڈیوں سے نہیں آسمان سے اترتا. سب بولے گے ہاللیلویا. اب وہ خداوند کی روح سے بھرا ہوا ہے اور قید خانہ میں ڈال دیا گیا. سیکورٹی سخت ہو گئی ہے. کیسے روکا جائے کہ یسوع کا نام جو ہے وہ ملک پاکستان میں نہ پہنچایا جائے. ہونے کیا لگا, کلیسیا نے ایک ارادہ کیا, آپس میں فون کالز کیے ہیں, میسیجز واٹس ایپ پہ کرنا شروع کیے ہیں کہ ہمارے خلاف ابلیس نے اپنا کام کیا کر دیا ہے, تیز کر دیا ہے. ہمارے راستے بند کرنا شروع کر دیے ہیں. ہماری نوکریاں چھیننا شروع کر دی ہیں. ہمارے حق پر ڈاکہ ڈالنا شروع کر دیا. ہمیں سکولز میں تنگ کرنا شروع کر دیا. ہمیں ہاسپٹلز میں تنگ کرنا شروع کر دیا. ہمیں اداروں میں تنگ کرنا شروع کر دیا گیا ہے. اب کلیسیا نے جیسے یہ باتیں, یہ میں آج موجودہ دور کے لیے کہہ رہا ہوں. ہمیں پترس کی سٹوری فرق ہے, میں آج اپنے ایمانداروں کو ریلیٹ کر رہا ہوں. وہ کلیسیا بدل و جان ہو کر ایک مقصد پر کیا ہو گئی, کھڑی ہو گئی اور دعا کرنے لگے. اور ان کی دعا ایک ٹارگیٹڈ پریئر تھی. انہوں نے کسی اور چیز کے لیے دعا نہیں کی. انہوں نے صرف اور صرف پترس کی رہائی کے لیے دعا کرنا شروع کیا. اس بات سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ جب ہم متفق ہو کر کسی ایک بات پر دعا کرتے ہیں, ٹارگیٹڈ پریئرز کرتے ہیں, تو اگلے حصہ میں لکھا خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا. آئیے پڑھتے آگے کیا لکھا ہے. جب کلیسیا دعا کر رہی تھی اور جب ہیرودیس اسے پیش کرنے کو تھا, اب پترس کے پاس کوئی موقع موجود نہیں تھا. اس کا ٹائم اتنا قریب آ چکا تھا کہ صبح چڑھتے ہی اسے قتل کرنے والے تھے, اسے مارنے والے
नजर आ रही थी। पहले तो कुछ दिन थे, पहले फिर घंटे हुए, और घंटों में से भी वो मिनटों में, सेकंड्स में जो है वो वक्त जो है तेजी से जा रहा था। और जब कलीसिया दुआ करने लगी, देखिएगा आपकी दुआ से होता क्या है। कलीसिया जब ईमानदार दुआ करता है तो फिर खुदा शर्रों को तब्दील कर देता। हालेलुया। खुदा फिजाओं को बदलना शुरू कर देता, खुदा मुल्कों को सरफराज करना शुरू कर देता, खुदा तब्दीलियां पैदा करना शुरू कर देता, खुदा सुरमाओं को उठा खड़ा करता है। जैसे ही वो दुआ करने लगे और पतरस को पेश करने ही वाले थे तो क्या हुआ सर? तो उसी रात पतरस 2 जंजीरों से बंधा हुआ। अब उसी रात एक वाकया होने लगा जिसकी तरफ मैं आपको लेकर जाने वाला हूँ। आज इस वाक्य को हम ईमानदार होते हुए अपनी जिंदगियों से भी रिलेट करेंगे। जब पतरस के पास वक्त भी कम है और फिर उसे कैद खाना में अंदर डाला गया, बाहर भी सिपाही है और उस कोठरी के जो चार दीवारी है उसके बाहर भी सिपाहियों का पहरा है कि पतरस भाग ना जाए। और फिर उसके ऊपर भी एक काम किया और सिक्योरिटी साफ कर दी और सख्त सिक्योरिटी कर दी कि पतरस अंदर था, उसे कहां बांधा गया? कितनी जंजीरों के साथ? 2 जंजीरों के साथ बांधा गया है। और जब आप ईमान की किताब पढ़ते हैं तो वहां पर जंजीरें ऐसी हुआ करती थी कि वो यहाँ गर्दन में पटा डालते थे जिससे हाथ भी बन जाते थे और पांव भी, और इंसान चल भी नहीं सकता। ऐसा पतरस को बांध दिया। ना उम्मीद पतरस कैद खाना में अपनी जिंदगी के लम्हात को गिनना शुरू कर दिया होगा पतरस ने, ना उम्मीद हो चुका होगा। और उस कोठरी में अंधेरा ही अंधेरा, उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, उसे पता नहीं चला कि अब अगला दिन मैं देखने भी वाला हूं कि नहीं, मेरे साथ अगला लम्हा क्या होने वाला है, मुझे कुछ पता नहीं है। वहां पर और सिक्योरिटी सख्त करके 2 पुलिस वाले, 2 गार्ड जेल के अंदर, उसके साथ एक दाई और एक बाई रख दिया गया। फिर क्या हुआ सर? और 2 सिपाहियों के दरमियान सोता था। पतरस 2 सिपाहियों के दरमियान सोता था। वो इधर भी नहीं पलट सकता था, वो इधर भी नहीं पलट सकता था। पतरस तो सोता था लेकिन सिपाही एक्टिव थे, कहीं ऐसा ना हो कि पतरस हमें मार कर या धोखा देकर यहाँ से भाग जाए। वही सिपाही उसे या ऐसे है कि उसको इस तरफ नहीं होने दे रहे ना इस तरफ होने दे रहे हैं, उसके ऊपर एक और सिक्योरिटी लगा दी। वो क्या जी पढ़े? और पहरे वाले दरवाजे पर कैद खाना की निगरानी कर रहे। अब पहरे वाले कैद खाना के दरवाजे पे पतरस इस जेल में, फॉर एग्जाम्पल ये जेल है, यहाँ पर पतरस क्या है, सिपाही खिला देते हैं कि कहीं पतरस इनसे छूटकर इनसे भी आगे ना निकल जाए। यहाँ भी सिक्योरिटी एक ईमानदार के ऊपर लगा दी गई है। इतना खतरा भी उसको ईमानदार से पड़ गया है क्योंकि वो ये जानता है कि जब ईमानदार अपनी आय पर आएगा तो वो अकेला ही खड़ा होकर पूरे मुल्क को तब्दील कर सकता है। हालेलुया। यीशु के लिए जोर में खड़ा जाएगा। अब पतरस से वो डरे हुए हैं और उसे एक सिपाही, 2 सिपाही अंदर और 2 बाहर है, उसके ऊपर भी एक सिक्योरिटी है। क्या है लिखा सर? निगरानी कर रहे किस दिन? कैद खाना के दिन। क्या हुआ कि देखो खुदावन का एक फरिश्ता। अब यहाँ पर कलीसिया दुआ कर रही है, पतरस यहाँ कैद खाना में है, यहाँ भी सिपाही है, यहाँ भी सिपाही है, बाहर भी सिपाही है, अपने इसने चारों तरफ से घेरा डाला हुआ है, निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, ईमानदार की बचने की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। घर भी जला दिया गया है, मालों को था भी लूट कर ले गए हैं, जो जमा पूंजी थी उसे भी उठा कर लेकर चले गए हैं, जहेज का सामान भी लेकर चले गए हैं। उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मेरी जिंदगी में आगे होने क्या वाला है। अब ना उम्मीद ईमानदार नजर आता है कि अब तो मेरी जिंदगी खत्म होने वाली है। लेकिन देखिए आपकी दुआएं क्या करती है। जब आप मुद्दों से खोकर खड़े होकर उस जिंदा खुदा को पुकारते हैं तो वो देखिए क्या करता है। अब सुबह तो वो कल होने वाला था, जब कलीसिया दुआ कर रही है तो कैद खाना में कुछ हलचल होना शुरू हुई है। इससे पेश करके कैद खाना में हलचल होना शुरू होती, आसमान पर हलचल होना शुरू हुई है। खुदावंद यीशु मसीह बाप के दाहिने हाथ बैठे हैं, उन्होंने देखा कि मेरे बेटे को यहाँ कैद किया हुआ, एक फरिश्ता को बुलाया है
بھرا ہوا ہے، اس اختیار سے بھرا ہوا ہے، اور اب وہ ایک ایماندار کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ اس نے کہا مجھے مارنا مار دو، میرا گھر جلانا ہے جلا دو، میرے بسترے پوئے پالے رہنی چاہیے للہ، لیکن میں یسوع کا انکار کرنے والا۔ سب بولو ہاللویا، ہاللویا۔ اس نے کہا میں ایماندار ہوں، اور دیکھیے ایمانداروں کی زندگی میں کیا ہوتا ہے جب امیدیں سب چلی جاتی ہیں، مرنے کے قریب ہوتا ہے، اسی وقت خدا نے آسمان سے اپنے ایک فرشتہ کو ڈسپیچ کیا، اور اس کان کوٹری میں جہاں پر اندھیرا ہے کیا ہوا پادری صاحب؟ آگ کھڑا ہوا، خداوند کا فرشتہ اس کوٹری میں آ کھڑا ہوا، اور اس کوٹری میں نور چمک اس گیا۔ کوٹری میں کیا چمک گیا؟ ہاللویا۔ خداوند نے کہا تم دنیا کا، اور بھائی جتنے نور جائے اتنے اندھیرا رہنا ہے۔ پانچ صاحب کل مجھے ایک بات بتا رہے تھے، کچھ ایسے بھی مسیح ہیں نہ انہوں نے نور مسیح ہے اندر بھی ہے، اندر بھی ہے، لیکن ہم نے ایسے مسیح نہیں بننا، ہم نے روشن مسیح بننا ہے، جو روح القدس سے بھرا ہو، جو توبہ یافتہ ہو، جس کا ایمان خداوند یسوع مسیح پر ہو کہ ہزار ثانیہ آتی ہے تو آئے، میری نظر تو ان آسمانی چیزوں پر ہے جہاں میرا مسیح رہتا ہے۔ ہاللویا۔ اور مجھے پتا ہے کہ آنکھ جھپکتے ہی ایک دن خداوند آئے گا اور مجھے اپنے ساتھ لے جائے گا۔ ایسا ایماندار خداوند تلاش کرنا ہے، ایسے ایماندار ہمیں بننا ہے۔ اور خداوند کا فرشتہ آیا ہے اور وہاں پر نور چمکا تو کیا ہوا؟ اور اس نے پترس کی پسلی پر ہاں جی جلدی سے ہاتھ مار کر اسے ایک بچہ جلدی سے آ جائے، کوئی بھی جلدی بھائی بچ کے آیا، جلدی شاباش جلدی کرو، تھینک یو جیسس۔ دیکھ جاؤ یہ پترس ہے، کیا خانہ میں خداوند کا فرشتہ آ گیا، مجھے تھوڑی دیر کے لیے فرشتہ سمجھے گا میں ہے نہیں، اوکے تھوڑی دیر کے لیے پتہ فتوا نہ تو بات، اوکے اب خداوند کا فرشتہ پترس پر آیا ہے، یہاں بھی دو قیدیوں نے سے جھگڑا ہوا، نہ ادھر جا سکتا نہ ادھر جا سکتا ہے، حالات ایسے پیدا ہو گئے، پترس کو پتا نہیں، مایوس مان تھوڑا نا امید، اوکے مایوس ہے، اسے پتا نہیں کل کیا ہونے والا ہے، پریشان ہے، دیکھیں ایسے ہی صحیح ایکٹنگ کر رہا، بچے کے لیے تعلیم جائے گا، اب مایوس بنا ہوا ہے، اس کے پاس جینے کی وجہ بھی نہیں ہے، اسے پتا نہیں، خداوند کا فرشتہ آسمان سے کھڑا ہو کر ایک ایماندار کے لیے آیا ہے۔ جب تمام کلیسیا مل کر ایماندار کی رہائی کے لیے دعا کرتی ہے تو آسمان پر کچھ ہونا شروع ہوتا ہے، ہلچل پیدا ہونا شروع ہوتی ہے، خدا اپنے کروبی کو بلاتا، خدا اپنے فرشتے کو بلاتا، اور سیدھا فرشتہ کال کوٹری میں پہنچ جاتا ہے، اور پترس کے پاس کھڑا ہوا، کیا ہوا سب پڑھیے گا؟ اور اس نے پترس کی پسلی پر ہاتھ مار کر اسے ہلایا اور کہا جلد اٹھ، اور اس نے پترس کی پسلی پر ہاتھ مارا گیا، پہیا چھتی اور چھال مارنے کا کیسا پڑے گا؟ ہاللویا۔ ایکی ہونے پسنا کھلے جا، آزاد ہو گیا، پریز اللہ۔ خداوند نے اپنے بندہ کو فرشتہ کے وسیلہ سے آزاد کیا، پترس یہاں پر دیکھا ہے، خدا کا فرشتہ آ کھڑا ہوا، اس نے کہا پترس تو کیوں مایوس ہوتا ہے، کیا تجھے پتا نہیں تو ہے کون ہے؟ کیا تجھے پتا نہیں ہے کہ تو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے؟ کیا تجھے یہ پتا نہیں ہے کہ تو وہ ایماندار ہے جس کے لیے یسوع نے اپنا خون بھی بہا دیا؟ ہاللویا۔ کیا تجھے پتا نہیں ہے کہ میں تو مردہ لازر کو ایک دن کہوں کہ لازر باہر آ جا، تو وہ 4 دن کے بعد بھی دفن سمیت باہر آ جاتا ہے؟ تو ایسا ایماندار ہے، تو ایسے خدا پر بھروسہ رکھتا ہے، تو ایسے یسوع کو ماننے والا ہے جس کی آواز میں آج بھی وہی قدرت ہے، پائی جاتی ہے۔ ہاللویا۔ یسوع نے نظر جاتا ہے، اب خدا کا فرشتہ آیا، اس نے پترس کو اٹھایا، اور اس کا پہلا الفاظ کیا تھا؟ پترس کیا تھا؟ پترس جلد اٹھ۔ آج یہاں تھوڑی دیر کے لیے رکنا چاہتا ہوں، اب پلیز کیسے آپ کی زندگیوں میں کام کرتا ہے؟ وہ ایک ایماندار کو سب سے پہلے ٹریپ کرتا ہے اس کے گناہ میں اور کنفیوژن میں۔ بہت ساری ایمانداروں اور نوجوانوں کو یہ سمجھ نہیں آ پا رہی ہوتی، وہ یسوع پر ایمان بھی رکھ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ اس کیفے سے نکل نہیں رہے، کیونکہ ابلیس اپنا کام ان کے خلاف تیزی سے کر رہا ہوتا ہے۔ یہ والا سپاہی گناہ کی علامت،
اور یہ والا سپاہی کنفیوژن کی علامت ہے، اور ابلیس ایماندار کو مسلسل حالت جنگ میں بیزی رکھتا ہے، میں کوئی نہ کوئی کام اس کی طرف بنا کے رکھوں تاکہ یسوع کا کام نہ کر سکے۔ اس کے بعد 2 اور سپاہی ہیں جو اس حصہ سے جو قید خانہ کا ہے وہاں سے اگر پطرس نکل بھی جائے، اگر آج کا مسیح گناہ اور کنفیوژن پر اوور کم بھی کر جائے تو وہ جیسے ہی اگلا قدم باہر بڑھاتا ہے اس کے سامنے 2 اور سپاہی کھڑے، اور وہ سپاہی جو ہے ڈر اور خوف کی علامت ہے۔ کس کی؟ ڈر اور خوف کی علامت میں بہت سارے مسیحی جو ہے وہ زندگی گزارے نہ جانے، وہ یہ سوچتے کہ خدا پتہ نہیں مجھے استعمال بھی کرنا چاہتا ہے کہ نہیں، وہ قدم ہی نہیں بڑھاتے، وہ یہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں خدا مجھ سے کام بھی لینا چاہتا ہے کہ نہیں، وہ اپنی ہی زندگی اور مسائل میں گھرے رہتے ہیں اور وہ ڈر اور خوف کی زندگی میں مبتلا رہتے ہیں۔ یہ ابلیس کا خاص حملہ ہے جو وہ مسیحوں کے خلاف استعمال کرتا ہے۔ وہ یہاں بھی نہیں رکتا بلکہ اس نے اس قید خانے کے باہر بھی اپنی وہ تاثیریں، وہ حاکم کے وہ اندھیرے کے علم بردار جو فلسطینیوں چھٹے کام میں لکھے ہیں، وہ اس نے جو ہے وہ فائز کر رکھے ہیں کہ کئی مسیح جو ہے وہ آزاد نہ ہو جائے، کئی پاکستان کا مسیح یسوع کی قدرت اور نام کی اہمیت کو، حیثیت کو سمجھ نہ جائے، کہیں وہ اپنے اختیار کو نہ سمجھ جائے۔ جہاں یسوع مسیح نے لوکا کی انجیل 10ویں باب میں کہا جاؤ جا کر ابلیس سانپوں اور بچھوں کو کچلو، اور ابلیس کی ساری کتنی قدرت، ساری قدرت پر کس نے غالب آنا ہے؟ یہ میں نے غالب آنا ہے۔ کس نے غالب آنا ہے؟ کیونکہ آپ ایماندار ہیں۔ وہ یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ آپ اس ایڈینٹی کو سمجھ سکیں، اس نے ہمیں الجھا رکھا ہے ایک ایماندار کو۔ لیکن جیسے ہی فرشتہ آیا اس نے پہلا کام کیا کہا؟ پطرس جلدی اٹھ۔ آج کی کلیسیا سے خدا کا فرشتہ کہتا ہے جلدی اپنے گناہ کی حالت سے نکلو، جلدی آج اپنے کنفیوژن سے نکلو، جلدی آج اپنے ڈر اور خوف کو اتارو، کیونکہ ان سے مت ڈرو جو اس بدن کو ہلاک کرتے ہیں۔ یہ آیت پڑھی ہے آپ نے؟ ہاللیلویا۔ کیونکہ خداوند کا کلام فرماتا ہے جان دینے تک وفادار ہے تو تم زندگی کا، ہم تو تاج کے لیے بلائے گئے ہیں، ہم ابلیس کی اس ٹریپ میں آ کے کنفیوژن میں رہتے ہیں۔ آگے دیکھیے گا کیا ویسے ریلیٹ کرتے ہیں، میں جلدی سے ختم کرنے کی طرف بھاگا، میرے پاس اور 10 منٹ ہے۔ اب چلایا اور کہا کہ جلد اٹھ اور زنجیریں اس کے ہاتھوں میں سے کھل پڑی۔ بڑی خاص بات ہے، میں بھائیو دھیان سے سنیے گا، بچوں کو کرنے دو جو بھی کریں۔ ایماندار ہے، خدا پر بھروسہ رکھتا ہے، کلیسیا دعا کر رہی ہے، پطرس سو رہا ہے اور خدا کے فرشتہ نے آپ کے زنجیراں کھول دیا ہے، ڈر بھی توڑ گیا، گناہ بھی چلا گیا۔ جب آپ ایماندار بن کر خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں تو وہ آپ کے گناہ کو کب اعتماد جو یسوع مسیح ہے اس میں بدل دیتا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا، آپ کو صرف ایمان میں کھڑا ہونا ہوتا ہے۔ آمین۔ پطرس نے یہاں پر کوئی دعا نہیں کی، اس نے نہیں کہا خدایا مر گئے، ڈوب گئے، لٹ گئے، میرے کو بچانا، اس نے کوئی دعا نہیں کی۔ یہاں پر وہ چپ چاپ اپنی ایمان میں سو رہا، سنتا اگلے کو کوئی پریشانی نہیں، اسے پتا ہے کہ میں تو سو جاؤں گا لیکن میرا محافظ نہ کبھی سوتا ہے نہ کبھی اونگتا ہے، وہاں پر مجھے ضرور چھڑانے کا سبب ہونے گا۔ وہ جانتا ہے کہ میں ایسے خدا پر بھروسہ رکھتا ہوں جس کے کہنے پر سورج بھی رک جاتا ہے، جس کے کہنے پر گنجم بھی 2 حصے ہو جاتا ہے۔ وہ ایسے خدا کو مانتا ہے، اسے پتا ہے کہ میں مر بھی جاؤں گا تو ہمیشہ کی زندگی میری ہے، ہمیشہ کی زندگی مجھ سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ یسوع نے کہا جو میری بھیڑیں ہیں ان کو میرے ہاتھ سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ ایمان رکھتے ہیں۔ اب پطرس کی زنجیریں خود بخود بھائی صاحب کھلنا شروع ہوئی ہیں، کیونکہ وہ ایک ایماندار ہے، وہ بددیانت نہیں ہے، وہ گناہ کی زندگی نہیں جیتا۔ جب اس نے فیصلہ کر لیا کہ آج سے میں یسوع کے پیچھے چلوں گا کہ بیوی بچیاں بھی ایک ساتھ نہ بھول جائے ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ خادم اپنے بیوی بچوں کو بھول جائے، ہمیں اپنے گھر کا انتظام کرنا چاہیے، لیکن پطرس کی زندگی پر جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ اس قدر مگن ہو جاتا ہے کہ اسے صرف اور صرف کس کی فکر ہے؟ مسیح مصلوب کی فکر ہے۔ ہاللیلویا۔ اسے صرف اور صرف روحیں بچانے اور
और मसीह के नाम और प्रचार को आगे लेकर जाने की फिक्र है, वो ऐसा ईमानदार है। और खुदा भी आज हमें ऐसा ही बनाना चाहता है। हमें अपने इख्तियार को समझना होगा। आपकी सारी परेशानियां, आपके सारे दुख, आपकी सारी तकलीफें उसी वक्त खुद ब खुद जाना शुरू हो जाएंगी जब आप खुदा पर भरोसा रखेंगे। इत्मीनान ना सोता है। सुबह किसी को फांसी हो इधर रात सो सकता है भाई, किसी को फांसी हो सुबह सो सकता है रात को? पतरस को देखे सो रहा क्योंकि उसका ईमान किस पर? कलीसिया बोले ईमान किस पर? जिनका ईमान खुदा पर होता है ना, उन्होंने उसको फांसी दिलाना आगे में खुदा आप ही बचा लेगा। हालेलुया। ऐसे ईमानदार खुदा ढूंढता। आगे बढ़िएगा, क्या लिखा सर? फिर फरिश्ते ने मुझसे कहा, फिर इंस्ट्रक्शन जारी हुई है और खुदा के कलाम में, मुकाशवा की किताब में खुदा के खादमों को भी क्या कहा गया है जी? फरिश्ते कहा गया है। और उस वक्त तो जाहिर फरिश्ता आया है, लेकिन आज खुदा के खादम जो आपको खुदावंद की इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं, खुदा का खादम कहता है दाई तरफ जा, हम बाई तरफ जाना शुरू होते हैं। खुदा का खादम कहता है, कलाम से कहता है सीधी सिमत में जा, हम उल्टी सिमत में जाना शुरू होते हैं। यहाँ पर पतरस की ईमानदारी के साथ फर्माबरदारी देखिएगा। एक नर्स जो फरिश्ता ने पतरस को कहा, वो वैसा वैसा करता गया। फरिश्ता ने क्या कहा जी? पढ़िएगा। कमर बांध और अपनी जूती पहन ले। पहले कहा जल्दी उठ पतरस, इस हालत से, इस नादानी से, इस गुनाह से, इस सुस्ती से, इस कायली से, इस नशे से, इन बदबुओं से जल्दी आजाद हो। तुझे कुछ करना है। मैंने तुझे किस मकसद के लिए तेरा चुनाव किया है? मैंने तुझे दूर दराज खुदा का कलाम सुनाने के लिए चुन लिया। तू मेरा मंसूब है पतरस, छेती कर, अपनी फिक्र ना कर, क्योंकि तू फिक्र करके एक घड़ी भी नहीं बदल सकता। अपने सर का बाल भी काला नहीं कर सकता। क्यों फिक्र करता? तुझे प्रॉब्लम क्या है? क्यों इतनी टेंशन में कि कल क्या होने वाला? ईमानदार बनने का हौसला तो दिखा, यीशु पर इत्मीनान करने की जुर्रत तो कर। देखो यीशु क्या करता है। हालेलुया। देखिएगा क्या असर पड़ेगा। कमर बांध और अपनी जूती पहन ले। कमर बांध और अपनी जूती पहन। जब आप अपने घरों में होते हैं ना, अब यहाँ आप चर्च में बैठे हैं, सब जूती बाल उतार के आए, लेकिन जब आपको यहाँ से कहीं जाना होगा तो क्या करेंगे? क्या करेंगे? जूती पहनेंगे ना। तो खुदावंद का कलाम कहता है सुलह की खुशखबरी के क्या पहनो? ये वही जूते हैं जो खुदावंद ने पतरस को पहनाए हैं फरिश्ता के वसीला से, कि तुम्हें बैठना नहीं है। तो अपने घर क्यों सुस्ती में बैठा? भाई सवेरे उठ के नीचे जा, जल्दी कर, खुदाई का हिस्सा बन। अगर तू बीमार भी है तू जा, मैं तुझे शिफा दे दूंगा। हालेलुया। भाई तेरे घर में मेहमान है, आप शिफा पाने जाएंगे। हालेलुया। आप उस ईमानदार को खुदावंद कहता है पतरस दलेरी का खौफ न कर, मैं तेरे नाल। हालेलुया। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे रहने दा। जब वो साथ अभी बादशाह कह रहे थे, जब खुदा हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है? ये परेशानियां ज़ात खुदावंद के जलाल की बराबरी नहीं कर सकती। वो जलाल ऐसा है जो जिसमें खुदावंद ने दाखिल पा चुका है और मुकर्रर वक्त में ले भी जाएगा। हालेलुया। तो परेशान ना हो, यीशु पर भरोसा कर, यीशु पर हथिया कर। और पतरस को कहा है कि कमर बांध ले, जो ड्रेस ऑफ गोल्ड है, तो प्रेस्टीज का चोगा पहन ले। जहां जा खुदावंद की शुक्रगुजारी कर, मुनादी कर, खुदावंद की हमदो सना कर हर एक हालात में। जब सिलास और पौलुस कैद खाने में बंद थे, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने क्या किया था? जोर में बोलो प्यारे भाइयों, क्या किया था? वो हम की नींद गा रहे थे, तो उनकी बेड़ियां किसने खोली? वो खुदावंद ने खोली। उसने वहां पर गुंजार भेज दिया है कि मेरे दो बंदे ने मैं कुछ करके ना लूं, छुड़ा देना। खुदावंद अपने बंदों की लालच रखता और उन्हें छुड़ाने के लिए उसे भुजाल में भेजना पड़े तो वो भेज देता। हालेलुया। वहां तो फरिश्ता आया, खुदावंद ने उसे कहा पतरस तेरा मकसद क्या? आज के ईमानदार का मकसद क्या है? जिन बातों के साथ मैं इख्तिताम कर रही हूं, हालात से आप सब वाकिफ हो। क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने वाला है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता उस ईमानदार को, क्योंकि उसका भरोसा किस पर? उसका भरोसा खुदा पर है। और उसकी दुम पर मदद कहां से आती? आमीन। वो तैयार है हर एक
خیالات کے لیے. جیسے ہی پترس اٹھا ہے اس نے چوگا پہنا اور جوتی پہننے کے بعد کیا کیا سر؟ اس نے ایسا ہی کیا. اس نے پھر اپنے خادموں کی بات مان لیا کرے کہ وہ آپ کو توبہ کا پیغام سنائے, بپتسمہ کے بارے میں بتائے تو کیا میں منو گے؟ ہاللیلویا. ہمیں ماننی چاہیے کیونکہ وہ ہمیں ابدیت میں اور راست بازی اور ہمیشہ کی زندگی میں لے کر جا رہے. ہمیں اور ایماندار کو پھر کیا کرنا چاہیے ان باتوں کے ساتھ؟ پترس کو آزاد کیا خداوند نے, نکالا, اور آگے پڑھیے گا سر کیا لکھا ہے؟ پھر اس نے اسے کہا اپنا چوگا پہن. اپنا چوگا پترس پہنا اور پرستش کرنی شروع کر دے. آگے حالات چینج دے رہے ہیں. اے چار خانے جو بس تو پرستش کری جا, میرے تے بھروسہ کری جا, میں آپ ہی سارے دروازے کھولی جاؤں گا. کیا لکھا سر؟ چوگا پہن لے جی, میرے پیچھے بولے. کہاں پر ہو لے؟ میرے پیچھے. او بھائی خدا نے جو فرشتہ بھیجا اس نے کہا میرے پیچھے. آج خدا کے لوگ یعنی خادمین جن کو بائبل مقدس فرشتے کہتی ہے وہ آپ کو کس کے پیچھے جانے کے لیے؟ یسوع مسیح کلام حق کے پیچھے جانے کے لیے کہتے ہیں. تو پھر ہمیں جانا چاہیے کہ نہیں جائیں گے؟ ہاللیلویا. وہ آپ کو کہیں کہ خداوند توبہ کا پیغام دیتا ہے تو ہمیں ماننا چاہیے. وہ آپ کو کہیں کہ دعا کریں کہ روح القدس سکھاتا ہے تو ہمیں کرنی چاہیے. وہ ہمیں کہیں کہ آج اپنی زندگی پورے طور پر خداوند کو دے دے تو ہمیں دینی چاہیے. پھر آزادی آتی ہے. سوئے لینے سے آزادی نہیں آتی. خداوند پر بے اعتقادی ظاہر کرنے سے آزادی نہیں آتی ہے. لیٹ رہنے سے آزادی نہیں آتی. نشہ کرنے سے آزادی, بدفعلی کرنے سے آزادی نہیں آتی. گناہ کی زندگی جینے سے آزادی نہیں آتی. اختیار آپ کے پاس, آزاد مرضی آپ کے پاس ہے. پترس چاہتا تو انکار بھی کر سکتا, لیکن اسے پتا ہے کہ خداوند کے فرشتہ کی بات ماننے میں میری بھلائی ہے, میرا بھلا ہے, خوشنودی ہے. اس نے ایسا ہی کیا. میں جلدی ختم کرنے کی طرف ہوں, میرے پاس آخری 4-5 منٹ ہے. جی, نکل کر اس کے پیچھے ہو لیا. وہ نکل کر اس کے پیچھے ہو لیا. اور یہ نہ جانا کہ جو کچھ فرشتہ کی طرف سے ہو رہا ہے وہ واقعی ہے, بلکہ یہ سمجھا کہ رویا دیکھنا. سب بولیں گے ہاللیلویا. بڑی گہری بات ہے. جب خدا آپ کو آپ کی مشکلوں سے نکال رہا ہوتا ہے, جب خدا آپ کو سرفراز کر رہا ہوتا ہے, جب خدا بڑے بڑے دروازے آپ کے لیے کھول رہا ہوتا ہے, جب خدا آپ کو کامیابی کی طرف بڑھا رہا ہوتا ہے, تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ خدا مجھے کہاں سے کہاں لے آیا. ایسا بولیں گے ہاللیلویا. آپ کا بھروسہ خدا پر ہونا چاہیے. اور پترس کو خدا باہر لے گیا. چند آیتیں بچی ہیں. کیا لکھا پادری صاحب؟ اور نہ جانا کہ دیکھ کہاں پس کو پہلے اور دوسرے حلقہ میں سے نکل. خاص بات, پہلے اور دوسرے حلقہ میں سے یعنی پہلے کار کوٹھری گناہ کا دروازہ بند ہے. اور جب اس نے خدا پر, خدا کے فرشتہ پر بھروسہ کر لیا, کلام پر بھروسہ کر لیا, تو وہ دروازے جو آپ سمجھتے ہیں بند ہے وہ تو خدا نے پہلے ہی کھول رکھے ہیں. سب بولیں گے ہاللیلویا. پترس کے پاس کوئی چابی نہیں ان دروازوں کو کھولنے کی, وہ پہلے ہی کھلے ہوئے. بھائی صاحب وہ دروازے آپ کے لیے, اور خدا کا کلام فرماتا ہے جو دروازے میں کھولتا ہوں میرے کھولے کو کوئی بند نہیں کر سکتا, اور میرے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا. یہ ایماندار کا ایمان اور بھروسہ ہونا چاہیے. اور اس نے ایمان رکھا, باہر نکل گیا. پہلا حلقہ, دوسرا حلقہ, پھر کیا ہوا سر؟ پھاٹک پر پہنچے. او بھائی اپنی منزل پہ پہنچ گیا. پہلا حلقہ میں خدا نے پار کر دیا ہے. اس قید خانہ سے نکل کر باہر برآمدے میں آیا, وہ بھی دروازے کھول دیے. چھوٹے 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 دروازے سارے کھول دیے. اب بڑے آئرن گیٹ کے پاس چلا گیا جو قید خانہ سے نکلنے کا آخری بڑا دروازہ ہے, جہاں پر واچ ٹاور پر بھی جو ہے وہ سپاہی اسے دیکھ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ کوئی قیدی بھاگنے لگے تو اسے شوٹ بھی کیا جاتا ہے. اب واچ ٹاور پر بھی خدا نے ان کو جو وہاں پر سپاہی ان کی بھی آنکھوں کو خدا نے اندھا کر دیا. اب ان کو بھی نظر نہیں آ رہا, کیونکہ پترس کے ساتھ ایمان پر کھڑے ہونے والا مضبوط ایمان ہے, یسوع پر اعتماد کرنا ہے, اور اس کے ساتھ خدا کا فرشتہ ہے. پہلا گیٹ بھی کھلا ہوا ہے, دوسرا گیٹ بھی کھلا ہوا ہے, اور اسے باہر لے کر گیا تو کیا لکھا کے گائیڈ میں سب جو
जो आप सोच रहे हैं कि आपके लिए बंद है, खुदा ने पहले से खोल दी। आमीन। आपको हिम्मत करनी है, गुनाह छोड़ना है, कंफ्यूजन छोड़नी है, बुराइयां छोड़नी है, तमाम तरह वो चीजें जो आपको कैद में रखती हैं। अब इसके मंसूबों को समझें। आपकी बहुत बड़ी मंजिल, आपको खुदा ने 12 कबीलों का इंसाफ करने के लिए चुना है। आमीन। हालात जैसे मर्जी क्यों ना है, मत घबराएं, खुदा पर भरोसा रखें। दुनियावी चीजें जाती हैं, जाने दें, अपने ईमान से कभी इनकारी हो। हालेलुया। हमेशा की जिंदगी आपकी है। सब जोर से बोलेंगे, हमेशा की जिंदगी मेरी है। एक बार फिर जोर से बोलेंगे, हमेशा की जिंदगी मेरी है। आइए कदमों पे खड़े होते दुआ करना शुरू कीजिए। सब आंखें बंद कीजिएगा, कोई किसी की तरफ ना देखिएगा। कोई भी दुआ कोर्स प्लीज गाना शुरू कीजिएगा। हम चंद लोगों के लिए सब बहन भाइयों के लिए दुआ करें। सब आंखें बंद हो जाए, बच्चे, भाई, बुजुर्ग, सब आंखें बंद कीजिएगा। खुदाई भी हमारे साथ आंखें बंद करके दुआ कीजिएगा। स्टेज पर रहने वाले भी सब आंखें बंद करके दुआ करना शुरू कीजिएगा। कहीं खुदावंद, अगर आज कोई मुश्किल है, अगर कोई मुसीबत है, तो खुदावंद मुझे रिहा कर, खुदावंद मुझे गुनाह से आजाद कर दे। अरे खुदावंद मुझे यीशु के नाम की कुदरत को समझने की कुदरत बख्श दे, समझ बख्श दे। खुदावंद आज मैं नया होकर जाऊं यहाँ से। हालेलुया। थैंक यू जीसस। आइए सब जैसे कि दुआ किया, सब दुआ करना शुरू कीजिएगा। थैंक यू लॉर्ड जीसस। हालेलुया। थैंक यू जीसस। थैंक यू जीसस। हालेलुया। थैंक यू जीसस। तेनू मैं बचाऊं रासा दारा बसी। थैंक यू जीसस। रेबा रासा बरे देखी। रीबा का सांदा रबाया से। सब दुआ कीजिए।